अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आप सभी के साथ हाज़िर हूँ एक नए व्लॉग के साथ। तो चलिए आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले कि बैकग्राउंड में वॉइस आ रही होगी क्योंकि बच्चे ना इस टाइम खेल रहे होते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा शोर आ रही वो कर रहे होते हैं, वो लोग मानते भी नहीं हैं। तो इसी वजह से बैकग्राउंड में थोड़ी बहुत आवाज़ आ रही है, बट कोई बात नहीं। आप जो है व्लॉग को एंजॉय करिए। बहुत अच्छा टॉपिक मैं शेयर करने वाली हूँ, जैसे कि थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे कि आज के इस वीडियो में मैं किस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। तो साथ ही व्लॉग भी स्टार्ट कर दिया मैंने। अभी ना सुबह का टाइम हो रहा है, मुझे चादर चेंज करने था क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा है। तो मैंने सोचा चलो चादर चेंज कर देते हैं, और रमज़ान आने वाले हैं ना, तो इसके चादर के ऊपर, गद्दे के ऊपर जो मैंने डाल रखे हैं ना बिस्तर, वो भी सोच रही हूँ कि मैं धीरे धीरे धुल दूँ। और यहाँ फाइनली मैंने चेंज कर दिया है। तो आज मेरे पास बहुत सारे कपड़े हैं धोने के लिए, इसलिए आज नहीं धुलूँगी, लेकिन बट रमज़ान से पहले पहले सोच रही हूँ कि एक बार धो दूँ, क्योंकि जो रमज़ान का महीना आता है ना, तो उससे पहले ना हर चीज़ साफ़ सुथरी और पूरा घर ऑर्गेनाइज़ हो जाता है, तो बहुत अच्छी फीलिंग आती है। बहुत अच्छा जो है वाइब आ रही होती है कि हाँ भाई अब साफ़ सुथरा है, सर्टिफाइज हो जाते हैं कि चलो हमारा घर साफ़ सुथरा है। चलिए व्लॉग तो आपको देखने को मिलता ही रहेगा, इसके साथ हम मेन टॉपिक पे बात कर लेते हैं। तो 5 ऐसी औरतें हैं जो कि रोज़ा नमाज़ करती हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो जन्नत में दाखिल नहीं होगी। तो ऐसे कौन-कौन से आखिर उनके गुनाह हैं, कौन-कौन सी ऐसी गलती है जो कि हम करते हैं, उसको छोटा समझते हैं और हम ये सोचते हैं कि इसकी माफ़ी हो जाएगी या कल को माफ़ी मिल जाएगी, अल्लाह से माफ़ी माँग लेंगे तो हमें माफ़ी मिल जाने वाली है, और हम उस गलतियों को करते ही रहते हैं और उस गलती को हम गुनाह नहीं सोचते हैं, और उस गुनाह को हम करना जो है अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा बना लेते हैं, करते ही रहते हैं। तो रोज़ा नमाज़, यानी कि रोज़ा कितनी बड़ी चीज़ है। रोज़े में आप भूखे रहते हैं, पूरे दिन नमाज़ पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, हर चीज़ करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आपको जन्नत ना मिले और आखिरत के दिन, क़यामत के दिन आपको ये कहा जाए कि आप जन्नत में दाखिल नहीं होंगे, तो आपकी जितनी इबादत है सब बेकार चली जाएगी। तो 5 ऐसी औरतें हैं, तो वो कौन-कौन से गुनाह करती है, कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसे हमें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि रोज़ा नमाज़ के साथ-साथ अगर हम वो चीज़ों को करते हैं तो हमारा रोज़ा नमाज़ किसी काम का नहीं है, क्योंकि वो चीज़ें बड़ी है और हमारे रोज़े नमाज़ को ख़त्म कर देती है और हमें जो है जन्नत के बजाय जहन्नम में लेकर के चली जाती है। तो सबसे पहली औरत है जो जहन्नम में जाएगी, चाहे वो रोज़ा रखे, नमाज़ पढ़ ले, कितनी इबादत करे, लेकिन फिर भी जहन्नम में जाएगी। तो सबसे पहली औरत वो है जिसके अखलाक अच्छे नहीं होते, जो बद अखलाक होती है। जैसे कि बहुत सारी औरतें ऐसी होती है जो रोज़ा करती है, नमाज़ करती है, लेकिन उसके लहज़े में बिल्कुल भी नरमी नहीं होता है। वो किसी से बात करती है तो बहुत ज़्यादा रूडली बात करती है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुंचाती है लोगों को। उसके लहज़े में बिल्कुल भी जो है नरमी नहीं होता है, बहुत बेकार तरह से वो लोगों से बात करती है, पेश आती है। तो इसी की वजह से जो है, अपने लहज़े की वजह से बहुत सारे लोगों का दिल दुखाया होता है उसने जाने अनजाने में। भले ही वो एक तरफ रोज़ा नमाज़ कर रही है, लेकिन लहज़ा उसका अच्छा नहीं है, तो फिर वो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकती है। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, उन्होंने कहा एक औरत है हमारे मोहल्ले में जो रोज़ा करती है, नमाज़ करती है, लेकिन उसका लहज़ा अच्छा नहीं है, रवैया दूसरों के साथ अच्छा नहीं है, नरमी नहीं है उसके लहज़े में, और उसके अखलाक अच्छे नहीं हैं, तो क्या वो जन्नत में जाएगी? तो हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि नहीं, ऐसी औरतें बिल्कुल भी जन्नत में दाखिल नहीं होगी जो बद अखलाक है, जिसके ज़ुबान पे नरमी नहीं है और जो अपने ज़ुबान से दूसरों को तकलीफ़ पहुंचाती हो। अब मैं आपको बताती हूँ नंबर 2, वो औरतें जो कि रोज़ा नमाज़ करती है, लेकिन इसके बावजूद भी वो जो है जन्नत में दाखिल नहीं होगी। रोज़ा नमाज़ उनका किसी काम का नहीं होगा, क्योंकि उनके अंदर जो ये एक आदत मौजूद है जिसकी वजह से वो जन्नत में नहीं जाएंगी। तो वो चीज़ है आपका गुरूर, आपका घमंड। क्योंकि बहुत सारी लड़कियां, औरतें ऐसी हैं जो कि गुरूर है उनके अंदर घमंड है। अब मैं आपको बताती हूँ कि लोगों के अंदर गुरूर और घमंड किस चीज़ का होता है। काफ़ी सारी औरतें ऐसी हैं जो कि अपने हुस्न का गुरूर करती है, उनके पास अच्छा हुस्न है तो इस चीज़ का गुरूर है। काफ़ी सारी लड़कियाँ ऐसी हैं, औरतें ऐसी हैं जिनकी आवाज़ बहुत अच्छी है तो उसका है। काफ़ी सारी लड़कियाँ ऐसी हैं जिनके बाल बहुत अच्छे हैं तो उनको इस पे गुरूर होता है, घमंड होता है। काफ़ी सारे औरतें जो है ऐसी हैं जो कि माल दौलत वाली हैं, यानी कि उनके पास रुपया पैसा बहुत है तो उन्हें इस चीज़ का घमंड होता है। काफ़ी सारी औरतें ऐसी भी होती हैं जो पहले माल दौलत नहीं होता, लेकिन शादी के बाद उनके पास बहुत सारा माल दौलत होता है तो इस चीज़ का घमंड हो जाता है, गुरूर हो जाता है, तकब्बुर आ जाता है उनके अंदर, जिसकी वजह से जो है
وہ گھمنڈ کرنے لگتی ہے، اور ان کے گھمنڈ ہونے کی وجہ سے، گھمنڈی ہونے کی وجہ سے، غرور کرنے کی وجہ سے ان کی عبادت کسی کام کی نہیں ہوتی، کیونکہ وہ اپنے غرور گھمنڈ کی وجہ سے لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف پہنچا رہی ہوتی ہے جانے انجانے میں، جس کے بارے میں اس کو بالکل بھی خبر نہیں ہوتا ہے۔ تو دوسرے نمبر کی یہ عورتیں ہیں جن کے اندر گھمنڈ ہوتا ہے، غرور ہوتا ہے، تو وہ بھی جنت میں داخل نہیں ہوں گی۔ اب میں تیسری عورت کے بارے میں بتاتی ہوں جو کہ جنت میں داخل نہیں ہوگی، چاہے وہ پورے دن بھوکی رہے، عبادت کر لے، تہجد پڑھ لے، کتنی بھی عبادت کر لے، روزہ نماز کر لے، لیکن پھر بھی وہ جو ہے جنت میں داخل نہیں ہوگی۔ تیسری عورت ہے جو کہ شوہر کی نافرمانی کرے گی، شوہر کی جو عزت نہیں کرے گی، شوہر کی بے ادبی کرتی ہے، شوہر کو جو ہے بہت برا بھلا بولتی ہے، ان کو گالیاں دیتی ہے، اور ان کو تیز طرح زبان سے بات کرتی ہے، باتیں ایسے بولتی ہے جو کہ سینے کو چھلنی کر دے۔ تو اس طرح کی جو باتیں جو عورتیں بولتی ہیں، اپنے زبان سے نکالتی ہیں، اپنے شوہر کے لیے برے الفاظ کا استعمال کرتی ہے، اس طرح کی عورتیں جو ہے جنت میں داخل نہیں ہوگی، کیونکہ وہ اپنے زبان سے اپنے شوہر کی بہت زیادہ جو ہے بے عزتی کرتی ہے، تکلیف پہنچاتی ہے، اور شوہر کا مرتبہ بہت زیادہ بڑا ہے۔ ہمارے اسلام میں شوہر کی عزت کرنے کے لیے کہا گیا ہے، ان کی آواز سے، جو اپنی آواز کو نیچے رکھنے کے لیے بولا گیا ہے، لیکن آپ ایسی غلطیاں کرتے ہیں، یا پھر جن کے اندر بھی عادت ہے کہ تیز ترار ہے زبان آپ کی ایسی ہے، تو اور اپنی زبان سے آپ اپنے شوہر کو بہت زیادہ تکلیف دے رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے آپ جنت میں داخل نہیں ہوں گی ایسی عورتیں۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں نمبر 4 کی عورتیں، وہ کون عورتیں ہیں جو کہ روزہ نماز کرنے کے باوجود بھی جنت میں داخل نہیں ہوں گی، کتنی عبادت کر لیں لیکن جنت میں داخل نہیں ہوں گی۔ وہ عورتیں ہیں جو کہ اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کرتی، اپنے ماں باپ کو جو ہے گھمنڈ دکھاتی ہے، ان کی شادی اچھی جگہ ہو جاتی ہے تو اپنے ماں باپ سے تعلق ختم کر دیتی ہے، اپنے ماں باپ کی بے عزتی کرتی ہے، تکلیف پہنچاتی ہے، اپنے زبان سے کچھ ایسے الفاظ کا استعمال کرتی ہے جس کی وجہ سے ماں باپ کو بہت زیادہ تکلیف اور دکھ ہوتا ہے۔ تو ایسی عورتیں جنہوں نے اپنی ماں باپ کو تکلیف پہنچایا ہو بنا کسی قصور، بنا کسی اس کے جان بوجھ کے وہ ایسا کرتی ہے، تو ایسی عورتوں کو جو ہے جنت میں داخل نہیں کیا جائے گا، کیونکہ وہ اپنے زبان سے بہت زیادہ تکلیف دے رہی ہوتی ہے اپنے ہی ماں باپ کو، جنہوں نے اس کو پالا ہوتا ہے، پوسا ہوتا ہے، بڑا کیا ہوتا ہے، زندگی دی ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں نمبر 5 کی عورتیں کون سی ہیں جو کہ روزہ نماز کر لیں، بھوکی پیاسی رہ لیں، پھر بھی عبادت کسی کام کی نہیں، کیونکہ وہ اس طرح کے گناہ کر رہی ہیں جس کی جو ہے معافی نہیں ہے، اور اس گناہ کی وجہ سے انہیں جنت سے نکال کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اور جنت ان کو نہیں ملے گی۔ تو نمبر 5 کی وہ عورتیں ہیں جو کہ چغلیاں کرتی ہیں، ادھر کی بات ادھر کرتی ہے، اور لوگوں کے جھوٹے افواہ پھیلاتی ہے، لوگوں کو تکلیف دیتی ہے چغلیاں کر کر کے۔ تو اگر اسلام میں ہمارے جو ہے چغلی کرنے کو بہت بڑا گناہ کہا گیا ہے، اگر آپ کو سمجھ میں کبھی نہیں آتا کہ یہ چغلی کیا ہوتا ہے، تو آپ ایسے سمجھ سکتے ہیں کسی انسان کی وہ بات پیٹھ پیچھے کرنا کہ اگر اس انسان کو پتہ چل جائے، اور پتہ چلنے کے بعد اس کو تکلیف اس چیز کی ہو، تو اس کا مطلب وہ چغلی ہے، کیونکہ کئی بار انسان سوچتا ہے ہم تو بات کر رہے ہیں یا ڈسکس کر رہے ہیں، تو یہ چغلی کیسے ہوئی؟ تو چغلی اسی کو کہتے ہیں کہ کسی انسان کے پیچھے میں کوئی ایسی بات کہنا جو اس کو پتہ چل جائے تو اس انسان کو پتہ چلنے کے بعد تکلیف ہوگی، تو وہ چغلی ہوتی ہے۔ تو چغلی کرنے والی عورتیں بھی جنت میں داخل نہیں ہوگی، چاہے وہ روزہ نماز کتنا بھی کر لیں۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو چھوٹی سی، جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ہم سبھی کے لیے، کیونکہ کہیں نہ کہیں یہ عادتیں کسی نہ کسی عورت میں ضرور موجود ہوتی ہے، اور چغلی کے اوپر میں ڈیٹیل میں بات کروں گی کیسے ہم فرق کر سکتے ہیں کہ یہ چغلی ہے کہ ڈسکس ہے، کیونکہ کئی بار انسان سوچتا ہے کہ ہم تو اس کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، تو یہ کیسے چغلی ہے۔ میں ڈیٹیل میں اس ٹاپک کے اوپر بات کروں گی نیکسٹ ویڈیو میں۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، جلدی ملتی ہوں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آپ اپنی فیملی کا خیال رکھیے، اور رمضان کی خوب ساری اچھی تیاری کریے، شاپنگ کریے۔